243 का जो तरमीम है उसने मंजूर होना है इंशाल्लाह। वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट along with other provisions of the Charter of Democracy वो भी मंजूर होगा। सूबे के जो NFC अवार्ड के मुताबिक शेयर है वो भर सकता है, कम नहीं हो सकता, उसका तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेंगे। तो जब तक हम इस पार्लियामान में हैं और या वो कहीं और से 2/3 का बंदोबस्त कर ले। पीपल्स पार्टी ने आर्टिकल 243 में तरमीम और आईनी अदालतों के क़याम की हिमायत कर दी। दीगर निकात पर हुकूमत से मुशावरत का ऐलान। NFC अवार्ड के तहत सूबों के शेयर पर किसी किस्म का समझौता करने से इनकार। बिलावल भुट्टो की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। बोले जजेस का तबादला जुडिशल कमीशन के फोरम से होना चाहिए। CEC इजलास में दोहरी शहरियत, इलेक्शन कमिश्नर और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स पर इत्तेफाक नहीं हुआ। हुकूमत ने बल्दियाती निजाम से मुतालिक किसी तरमीम पर कोई बात नहीं की। आर्टिकल 243 में तरमीम से सदर मुमलिकत के इख्तियार और सिविलियन बालादस्ती पर कोई असर नहीं आ रहा। मौलाना फजलुर रहमान जब भी आएंगे खैर मकदम करेंगे। 27वीं तरमीम के मुसव्वदे पर गौर के लिए वफाकी काबीना का अहम इजलास आज सुबह 10 बजे तलब। वजीर आजम शहबाज शरीफ बाकू से वीडियो लिंक पर सदारत करेंगे। वजीर कानून काबीना अरकान को आईनी तरमीम के निकात पर एतमाद मिलेंगे। इत्तेहादियों के मुतालबात भी काबीना के सामने रखे जाएंगे। सूबों के इख्तियारात में कमी नाकाबिले कबूल, खींच तान कर हासिल की गई 2/3 अक्सरियत का नुकसान होगा। आर्टिकल 243 में तरमीम के मनफी असरात हुए तो कबूल नहीं करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान का ऐलान। बोले 26वीं तरमीम के मुस्तरद निकात शामिल हुए तो हिमायत नहीं करेंगे। मुसव्वदा सामने आएगा तो बात होगी। जरूरत महसूस हुई तो बिलावल भुट्टो से जरूर मुलाकात होगी। मौलाना फजलुर रहमान 26वीं तरमीम में कुछ चीजों पर डट जाते तो 27वीं तरमीम का रास्ता ना खुलता। बैरिस्टर गौहर की तनकीद। असद कैसर कहते हैं पीपल्स पार्टी ने 27वीं तरमीम का साथ दिया तो बिलावल की सियासत खत्म समझें। जियालो से आईनी तरमीम को मुकम्मल मुस्तरद करने का मुतालबा। अलायंस के साथ मिलकर तहरीक चलाने का ऐलान। सेनेट में PTI की पार्लिमानी पार्टी का हंगामी इजलास। 27वीं आईनी तरमीम पर अपोजिशन की हिकमत अमली पर मुशावरत। बैरिस्टर अली जफर ने मुजव्वजा 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया। हुकूमत की 27वीं आईनी तरमीम पर इत्तफाक राय के लिए कोशिशें। स्पीकर अयाज सादिक ने तहरीक इंसाफ से हिमायत मांग ली। PTI का इनकार। तहरीरी मुसव्वदा मांग लिया, कहा फैसला बानी करेंगे। बैरिस्टर गौहर की क़यादत में मिलने वाले वक्त का महमूद अचकज़ई को कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनाने का मुतालबा। स्पीकर की गौर की यकीन दहानी। हुकूमत का मौलाना फजलुर रहमान से भी राबता। हिमायत की दरख्वास्त पर सरबराह JUI ने तहरीरी मुसव्वदा मांग लिया। वजीर आजम की इसहाक डार को पीपल्स पार्टी के साथ राबते में रहने की हिदायत। वफाकी वजीर राना तनवीर का कई निकात पर इत्तफाक राय का दावा। तारिक फजल चौधरी ने डेडलॉक का तासुर मुस्तरद कर दिया। बोले NFC में सूबों का हिस्सा वापस लिया जा रहा है, ना 18वीं तरमीम रोल बैक होगी। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात में डेडलॉक। अफगान तालिबान बैनुल-अक़वामी, इलाकाई और दो तरफा वादे पूरे करने में नाकाम रहे। खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम जरूरी इक़दामात उठाएंगे। पाकिस्तान का 2 टोक ऐलान। वज़ीर इत्तलात अतात आडर कहते हैं अफगान सरजमीन से होने वाली दहशतगर्दी पर काबू पाना अफगान तालिबान रजीम की जिम्मेदारी। पाकिस्तान अफगान अवाम के लिए पुरअमन मुस्तक़बिल का ख्वाहिशमंद है। मुज़ाकरात में सालिसी पर तुर्की और कतर से इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान ने भारत की एटमी प्रोपेगेंडा मुहिम मुस्तरद कर दी। भारत ने अमरीकी सदर ट्रंप के बयान को गलत रंग देने की कोशिश की। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम मजबूत कमांड एंड कंट्रोल निजाम के तहत भारतीय इल्जामात बेबुनियाद और बदनीयती पर मबनी। इंडिया का अपना एटमी तहफ़्फ़ुज़ और सलामती का रिकॉर्ड इंतहाई तशवीशनाक है। वज़ीर आज़म की सदर अज़रबैजान इल्हाम अलीयव से मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। शहबाज शरीफ की हुकूमत और अवाम को यौम फतह पर मुबारकबाद। दोनों ममालिक का 2 तरफ़ा ताल्लुकात, तिजारत, सरमायाकारी और दीगर शोबों में ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म ने कहा अज़रबैजान की फतह कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के लिए उम्मीद की किरण है।
وزیر داخلہ کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے سیکیورٹی فورسز سے متعلق بیان کی مذمت۔ محسن نقوی نے کہا سہیل آفریدی نے ہرزہ سرائی کی، ازلی دشمن کو خوش کرنے کی کوشش کی، احسان فراموشی کی حدیں پار کر دی، پوری قوم سے معافی مانگی۔ گورنر خیبر پختونخوا بولے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سیاست کو اداروں کو کمزور کرنے کا ذریعہ نہ بنائیں۔ سربراہ ANP ایمل ولی کی شدید تنقید، کہا صوبے میں دہشت گردی اور طالبانائزیشن ہے مگر وزیر اعلیٰ کو بانی کے علاوہ کسی چیز کی فکر نہیں۔ سوشل میڈیا پر کچھ ویڈیوز کو آزاد کشمیر سے جوڑا گیا۔ اسلام آباد پولیس کے ناروا سلوک کا تاثر دیا۔ کشمیر کے اسپتال کے واقعے کو پنڈی سے جوڑ دیا گیا۔ فورینزک میں تمام ویڈیوز جعلی نکلی۔ طلال چودھری اور طارق فضل چودھری کہتے ہیں دشمن جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کو فنڈنگ کر رہا ہے۔ اوورسیز پاکستانی معیشت کے رکھوالے بیرون ممالک سے 4 ماہ میں $13 ارب وطن بھیجے۔ اکتوبر میں بیرون ملک سے $3 ارب 40 کروڑ بھیجے گئے۔ ماہانہ بنیاد پر ترسیلات زر میں 12% اضافہ۔ وزیر اعظم کا اظہار تشکر۔ سمندر پار پاکستانیوں کو قیمتی اثاثہ قرار دیا۔ کراچی میں بڑی ڈکیتی، بینک سے رقم لے کر نکلنے والا شہری لٹ گیا۔ موٹر سائیکل سوار 2 ملزمان 50 لاکھ روپے چھین کر لے گئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے ریکی کی، انہیں تمام معلومات حاصل تھیں۔ CCTV فوٹیجز حاصل کر لی گئی، تحقیقات جاری۔ غزہ میں صہیونی فوج کی جانب سے سیز فائر کی خلاف ورزیاں جاری۔ خان یونس میں ڈرون حملہ اور فائرنگ سے متعدد فلسطینی زخمی۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا غزہ میں موجود تمام سرنگوں کو تباہ کرنے کا حکم۔ حماس اپنے ہتھیار حوالے کرنے کو تیار ہے، امریکی نمائندہ خصوصی سٹیو وٹکوف کا دعویٰ۔ ون ڈے سیریز کا ڈو اور ڈائی میچ، جو جیتا وہی سکندر۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ آج تیسرے میچ میں آمنے سامنے ہوں گے۔ فیصل آباد میں جاری سیریز 1-1 سے برابر۔ فیصلہ کن مارکے کے لیے قومی ٹیم میں تبدیلیاں متوقع۔ ٹیم مینجمنٹ کی شاہینوں کو ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی ہدایت۔ دنیائے کرکٹ کی پاک بھارت بورڈز میں دوریاں مٹانے کی کوشش۔ دبئی میں ICC بورڈ میٹنگ کی سائیڈ لائنز پر ایشیا کپ ٹرافی تنازع پر گفتگو۔ آسٹریلیا، انگلینڈ، جنوبی افریقہ اور UAE بورڈز کی معاملہ بات چیت سے حل کرنے کی تجویز۔ محسن نقوی کا اظہار اماد کی، کہا چاہتے ہیں خوش اسلوبی سے سلجھایا جائے۔ ICC نے ویمنز ورلڈ کپ میں ٹیموں کی تعداد 8 سے 10 کرنے کی منظوری دے دی۔ ایسوسی ایٹ ممالک کے فنڈز میں 10% اضافہ۔ اسلامک سالیڈیرٹی گیمز کی پر رونق افتتاحی تقریب، ریاض میں رنگوں کا طوفان۔ اسلامی روایات کی جھلک، عرب ثقافت کے رنگ۔ ایونٹ میں پاکستان کا 54 رکنی دستہ شریک، باکسنگ، ریسلنگ، تائیکوانڈو، کراٹے سمیت مختلف کھیلوں میں حصہ لے گا۔ جیولن تھرو کے اولمپک چیمپئن ارشد ندیم بھی قسمت آزمائیں گے۔ مقابلوں میں 57 ممالک کے ہزاروں کھلاڑی ایکشن میں ہوں گے۔ اور ہم جو زندہ ہیں تو پھر جان کی برسی کیسی، وہ شاعر جو خود کو فنا کہتا رہا مگر لفظوں میں امر ہو گیا۔ بغاوت کا استعارہ اور اداسی کا فلسفہ، آج معروف شاعر جان ایلیا کی برسی۔